क्लास साहब आपसे प्रोग्राम का आगाज़ करूंगी। ये जो हुकूमत ने पेशकश, इसको किस तरह देख रहे हैं? क्या कोई मुश्किलात फेस करनी पड़ रही हैं हुकूमत को जो इस तरह की पेशकश की जा रही है? आज मेरा दिल तो चाह रहा था कि आमिर साहब जो है ना बड़े समझदार हैं माशाल्लाह। बड़े आपको पता है हमारे लाहौरी बाबू जो है ना ये बड़े समझदार हैं। अब आप इनकी समझदारी समझ गई होंगी। जब भी कोई मुश्किल टॉपिक आ जाए ना जहाँ पे वो मेरी तरफ कहते हैं कि आपको कह दिया उन्होंने पहले से कि राउत से शुरू करना है आज, हाजिर जनाब हमसे शुरू कर ले। हालांकि आज शुरू इनसे करना चाहिए था कि ये जो आज खान साहब जो हैं उन्होंने आज जो ऑफ़र की है, अगर इसको पॉलिटिकली देखा जाए, मतलब वो कहते हैं ना, एक आमिर साहब लिखते होते थे न्यूज़ में, बड़े खूबसूरत इनकी पॉलिटिकल डायरी छपती होती थी, पॉलिटिकली इनकरेक्ट इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग, मेरा ख्याल ये नाम था। तो आमिर साहब ने बड़े खूबसूरत पीस से लिखे हैं। कभी अगर उसकी किताब छाप दी तो पाकिस्तानी हिस्ट्री पे बड़ी इंतहाई शानदार किताब होगी पिछले 1-2 डेकेड्स की, जब इन्होंने मेरा ख्याल 2001-2002 के बाद शुरू की थी, वो डायरी न्यूज़ में लिखते थे। खैर, कमिंग टू द पॉइंट, अगर प्रैग्मेटिकली देखा जाए तो बड़ी शानदार ऑफ़र है कि जनाब इस वक्त एक जो मैच का फैसला होना है ना, मेरा ख्याल है वो फैसला होना है कि डिप्टी चेयरमैन कौन होगा। चेयरमैन का फैसला नहीं होगा, ये वो एक अलग है, क्योंकि जो वोट पड़ने हैं ना वो आपको लेके आने, जिसमें फ़र्क डालना है वो है डिप्टी चेयरमैन का इसमें। अब ये जो उन्होंने ऑफ़र की है, ये थोड़ी सी ऑफ़र, ये इमरान खान साहब एक बात नहीं समझ सके, या उनके वो जो बुज़दार साहब जो ने सारी ये जो हो गए खटक साहब, कि दोनों एक सूबे से कैसे हो सकते हैं, चेयरमैन भी हो जाए डिप्टी चेयरमैन भी हो जाए। मेरा ख्याल है गलत नहीं कह रहा था, ये गफूर हैदरी साहब बलूचिस्तान से हैं, संजरानी साहब भी बलूचिस्तान से हैं। सो उनके जो एडवाइज़र हैं इमरान खान साहब से, उनकी पॉलिटिकली मैच्योर उनकी अप्रोच यहाँ से देख लें कि वो जो ऑफ़र किसको कर रहे हैं, चेयरमैन भी उसी सूबे से ला रहे हैं, डिप्टी चेयरमैन भी उसी सूबे से ला रहे हैं। उन्होंने सोचा नहीं है इन द हीट ऑफ इमोशंस कि हम क्या ऑफ़र कर रहे हैं। अब चलो उनको तो ऑफ़र कर दी, उस पर तो हम बात करते हैं। MQM कह रही है जी हमें डिप्टी चेयरमैनशिप, उन्होंने कहा कि हमें दे, हमारे भी 4-5 वट जो हैं जो उस पर वोट्स हैं। अब इमरान खान साहब क्या करें, अपनी पार्टी का कोई बंदा सेनेट के लिए नहीं, अंदाज़ा करें कि 26 सीटें हैं इनके पास, दे आर द लीडिंग पार्टी। अब इनको तो ये चाहिए था कम से कम पहले चेयरमैन पे हाथ रखते। अगर आपको जमहूरी तो यही हक होता है ना कि आपके पास अगर कौमी असम्बली में अगर आपके पास अक्सरियत है तो वज़ीर आज़म उसी का आगे आता है, ऐसे वज़ीर आला बनता है, ये डेमोक्रेटिक राइट भी होता है। आप तो कहते हैं भी चेयरमैन तो हमारा है, वो हम हैं, तो आए उस पर डिप्टी पे बात करते हैं। अब इनके पास उनमें से 26 में से एक बंदा भी अहल नहीं निकला जिसका इनका ख्याल है गिलानी साहब को वो टफ टाइम दे सके। तो उन्होंने कहा संजरानी साहब को क्यों लाना है कि 2 चीज़ों पे संजरानी साहब जो हैं वो कर सकते हैं। एक तो साहब सर इनकम्बेंसी फैक्टर है कि लोगों से तल्लुकात बन जाते हैं, अच्छे तरीके से दोस्तियाँ तल्लुकात हो जाते हैं। संजरानी साहब का भी अपना एक 3 सालों में क्लाउड बन गया होगा, उनके भी होता है, लोग जान पहचान आ जाती है। दूसरा वो जी हमारे यहाँ सबसे बड़ा जो रोना हम रोते हैं जी, बलूचिस्तान जो है ना पसमानदा रह गया, उसके पास कोई बड़ा ओहदा नहीं है, कि उसके पास कोई बड़ा मकाम नहीं है। वज़ीर आज़म आपका पंजाब से है, आपका सदर जो है वो आपका कराची से है, सिंध से है, आप स्पीकर आपका KP से है, तो जनाब फिर ये बलूचिस्तान को क्या देंगे? चलें जी उनको चेयरमैनशिप दे। अब तक तो ये चल रहा था, फेयर इनफ। अब सवाल ये आता है कि यहाँ पे आपने जो गुफ्तगू की है मौलाना साहब पे, कल ही की थी, परसों की थी, वो मेरा ख्याल क्लिप है आपके पास, दोनों क्लिप अगर सुना दें तो उसके बाद मैं बताऊँ कि पॉलिटिकली तो हो सकता है कि आपका फैसला ठीक होगा। अच्छा। मैं फिर कह रहा हूँ कि आप एक एक ऑफ़र कर रहे हैं, एक तो PDM को तो ये टूट जाएगी अगर वो मान जाते थे, तो एक तो PDM टूटती थी, दूसरा एक आपके लिए आपके पास वोट आ जाते और आपके अगेन उनके गिलानी साहब के हक में उनके वोट जाने थे 3-4 जितने भी हैं वो आपके हक में आ जाते। सो जो उसकी इक्वेशन थी दोनों से वो आपके हक में आ जाने थे। पॉलिटिकली तौर तो आपने ठीक सोचा है, बिल्कुल फाइन है, लेकिन क्या करें, आपका जब दिल चाहता है आप झुमर मार लेते हैं। अब एक और बड़ा आप माइंड ना कीजिएगा उस पर, हमारे यहाँ वो दूसरे, फिर एक और दिल का तो कभी खटक डांस कर लिया, कभी सराय की झुमर मार ली, कभी पख्तून वाला इन्होंने रक्स कर लिया, कभी बलोचों वाली इनका मतलब है ढोल पे इन्होंने जो दिल चाहता है इनका PTI का ये कर लेते हैं। और मजाल है शर्मिंदा हो जाए। मतलब है कोई सोच सकता था कि एक दिन पहले आपने यहाँ पे मौलाना फजल रहमान पे क्या तबरे पड़े हैं, कितना फायर वर्क किया है, आपने बम्बार्डमेंट की है। आज जो आपका सीनियर वजीर जो है ओपनली कैमरों के सामने कह रहे हैं माजी और हाल दिखा दे, दिखाएं जरा जी कौम को। कौम ने ये शर्मिंदा कौम ने भी नहीं होना, तो होना लीडरशिप ने नहीं होना हम तीनों ने है आखिर पे। बहरहाल दिखाएं कौम को। क्लिप प्ले कीजिएगा जनाब अली। मैं फिर कह रहा हूँ ना, कौम शर्मिंदा हो गई इन बातों पे। फिर इमरान खान साहब कहते हैं अखलाकियात का रोना रोते हैं कि इस मुल्क की अखलाकियात तबाह हो गई हैं, बर्बाद हो गई हैं। अब हमें समझाया जाए कि इन अखलाकियात का हम क्या करें जो आपने ये बयानात उन पे दिए हैं। आप फिर वही वाली बात है, वो बेहतर होता है कि बंदा इलेक्शन लूज़ कर ले,
اپنے آپ کو اتنے لیول پہ تو نیچے اخلاقی طور پر نیچے نہیں جانا چاہیے. کیا آنا چاہیے کم از کم. مطلب ہے اچھا عمران خان صاحب کیا سمجھتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں ہی کین گیٹ اوے ود اینی تھنگ ود اے اسمائل. انہوں نے زرداری صاحب کے ساتھ مل کے پچھلا الیکشن لڑا تھا, اسی زرداری کے خلاف تقریر ابھی کل پرسوں کی ہیں. یہ تو وہی کام کر رہے ہیں جو نواز شریف صاحب, آصف زرداری یا باقی لوگ کرتے رہے ہیں کہ جناب جب دل چاہے ایک دوسرے کو گالی دے لی اور آپ کا جب دل چاہا آپ ان کے ساتھ مل جائے. افسوس یہ ہو رہا ہے کہ عمران خان صاحب ہیں یہ لاسٹ آف دا موہیکنز. وہ امریکن ناول جو ہے نا بڑی خوبصورت فلم بھی ہے اس پہ, ہی واز لاسٹ آف دا موہیکنز, کہ جو تھوڑا سا ان چیزوں کو اچھے کو اچھا برے کو برا اور ان کے درمیان کو ڈفرینشیٹ کر سکتا تھا کہ یار میں اس سائڈ پہ کھڑا ہوں, میری غلط ہے صحیح ہے, میرا ایک اپنا کنوکشن ہے, میں اس سے آگے پیچھے ہونے کو تیار نہیں. لوگ کہیں کہ اس طرح سیاست نہیں ہوتی, لیکن کیا کریں انہوں نے خود یہ باتیں کی. میں نے اور عامر صاحب آپ نے تو نہیں بتائی نا, ان کو تقریریں لکھ کے دیتے ہیں کہ آج یوں کر لیں آج یوں کر لیں. ہی واز اے لاسٹ آخری بندہ تھا جو اس ملک کی اخلاق کیا ٹھیک کر سکتا تھا, اس ملک کو تھوڑا سا ایک سائڈ پہ لگا سکتا تھا کہ ہم ادھر کھڑے ہیں جناب ایک سائڈ. وہی اس کے امیتابھ بچن صاحب والی جو لائن تھی کہ وہ کہتے نا جو ان کا ڈائلاگ تھا, قطار وہیں سے شروع ہوتے جہاں سے ہم کھڑے ہوتے ہیں, پھر وہاں سے شروع ہوتے نا اپنے سے قطار شروع کرتے ہیں کہ بھائی صاحب یہ سینٹ جاتی ہے جے بہاڑ میں جائے, مجھے نہیں چاہیے چیئرمینشپ, مجھے نہیں چاہیے فلاں نہیں چاہیے ہمارے پاس, ہم تو مولانا صاحب سے بھیک. اس سے بہتر تھا پھر آصف علی زرداری کے ساتھ ڈیل ماریں آپ, پھر تو بہتر ہے. پھر گیلانی والے معاملے پہ پھر آپ وہاں پہ مل جائیں. آپ نے پہلے میچ کھیلا ہوا ہے نا, یہ کچھ عرصہ پہلے آپ نے سنجرانی صاحب والی دوبارہ ری الیکشن پہ جب ووٹ آف کانفیڈنس کا مسئلہ تھا, آپ نے ان کے ساتھ مل کے میچ کھیلا ہے, ان کو امیدوار کو ایکسیپٹ کیا تھا, وہ ان کو سلیم مانڈوی والا صاحب کو. آپ اگر آصف علی زرداری کے ساتھ اگر آپ ریکنسیلیشن پہ چلے جاتے نا تو کم از کم ہم کہہ سکتے تھے کہ آلریڈی انہوں نے کیا ہوا ہے جناب, ماضی میں یہ کر چکے ہیں. وہ مولانا کے ساتھ جتنا آپ کا ذاتی ہے, اٹس ناٹ اے وہ بزنس نہیں, اٹس ناٹ اے بزنس, اٹس اے پرسنل. وہ آپ کو پتہ نہیں کیا کچھ کہتے ہیں, آپ اس کو کیا کچھ کہتے ہیں. آپ نے کے پی میں ان کی پوری حکومت لے لی, بلوچستان میں ان سے وہ چیزیں لے لیں. آپ کو تو ذاتی دشمنی ہے ان کے ساتھ. ذاتی دشمن کے ساتھ آصف علی زرداری کے ساتھ پولیٹیکل دشمنی ہو سکتی ہے, آپ کی ذاتی دشمنی نہیں ہے. میرا جو خیال ہے آپ کی مولانا کے ساتھ ذاتی دشمنی ہے جو آپ بھی بناتے ہیں, آپ کے فالوور بھی بناتے ہیں. اس سے بہتر تھا پھر آپ یہ جو ہے نا میچ کھیل جا رہے تھے کہ سینٹ اتنی اہم تھا, پھر زرداری صاحب کے ساتھ بیٹھتے, پھر پرویز کھٹا کو ان کے پاس بھیجتے کہ بھائی صاحب کو زرداری صاحب کے پاس بیٹھیں, انہیں کہیں جناب کہ کوئی چھوٹا سا 19-20 ہمارے ساتھ کریں. سو میرے لیے مولانا کوئی آفر کرنا اس طریقے کی اور اتنی یہ بھونڈے طریقے سے کرنا, میڈیا کے سامنے کرنا, اور وہ اس کا مطلب مولانا صاحب جو کہتے تھے کہ مجھ سے این آر او مانگ رہے ہیں عمران خان صاحب, تو وہ تو بات پھر ثابت ہو گئی کہ جناب یہ این آر او تو یہ کچھ ہی ہوتا ہے نا کہ اپنے دشمن مخالفوں کو جن کو کرپٹ کہتے ہیں ان کو پاور میں لانا چاہتے ہیں, تو ڈیزل کو وہ لانا چاہتے ہیں پاور میں. تو باقی عامر صاحب میرا خیال اتنی دیر میں پکڑ گئے ہیں, ادھر ان سے پوچھیں. میں بڑا ڈرتے اور جان بوجھ کے ان کو موقع دے رہا ہوں کہ یہ میرا قیمہ بنا سکے, کیونکہ میں جو بولتا ہوں نا وہ انفیشنیبل ہے. میں ڈیولز ایڈوکیٹ بننا چاہ رہا ہوں کیونکہ کلاس صاحب نے ایکسیلیٹر کے اوپر اتنا زیادہ پاور رکھا ہے اور یہ ہمیشہ ان کے یہ اس کے ساتھ کانسوننس ہے ان کا, اس چیز پہ یہ کنسسٹنٹ ویو رہے ہوئے ہیں. مگر میں ایسے ہی ذرا نا کیونکہ بہت زیادہ آپ عمران خان پہ کریٹیکل ہو گئے ہیں, تو ایسے ہی تھوڑی سی بات یہ ہے کہ پاکستان میں اخلاقیات بڑی ریلیٹیو چیز ہے, اور جو ایبسولوٹ اس کے اندر جو موریلٹی کی ہے نا, فار ایگزامپل پاکستان میں بڑے بڑے لیڈر آئے ہیں جنہوں نے ایبسولوٹ, انہوں نے کہا جناب ہم نے کوئی بھی بالکل بھی کمپرومائز نہیں کرنا. وہ پھر بیچارے باہر ہی بیٹھے رہے, جیسے کہ رسول بخش پلیجو ساری عمر اصول کی بات کی, ساری عمر وہ باہر ہی بیٹھے رہے. یہ پاکستان کے جن کو میں بہت عظیم آدمی مانتا ہوں سیاستدان میں, عابد حسن منٹو صاحب, وکیل بھی بہت بڑے ہیں, انسان بھی بہت بڑے ہیں, سیاستدان بھی بہت بڑے ہیں. وہ بڑی دفعہ میری ان سے بحث ہوئی ہے, انہوں نے کہا مین سٹریم میں آنے کے لیے جو کمپرومائز کرتے ہیں, میں باہر ہی رہوں گا, ساری عمر رہوں گا, مگر میں آنا ہی یہ الیکشن کے اس پروسیس کو مان کے ان کے طریقے کو کر کے کمپرومائز ہوگا, لہذا میں باہر ہوں. اور بھی بڑی مثالیں اس طرح کی دی جا سکتی ہیں جو کہ پیریفری میں رہے, کیونکہ مین سٹریم کے اندر آپ کچھ لے کچھ لو کچھ دو کی تھوڑی سی کرنی پڑتی ہے. یہ لازمی, یہاں سے میں شروع ہو رہا ہوں کہ عمران خان صاحب, میں خود بھی ان سے کہہ رہے تھے ہم کہ اس کا پھر انجام یہ ہوگا. اصل یہ ہے کہ جانتے بوجھتے ہوئے کہ یہ پتہ ہونا چاہیے کہ اس کا انجام یہ ہے. بھٹو صاحب بھی جب آئے تھے تو بہت بڑا انقلاب تھا, سب کچھ تھا, جو 1973 کا آئین بنایا تھا, ہفتوں مہینوں میں پہلی امینڈمنٹ, دوسری امینڈمنٹ, اور ساری اپنا چیف جسٹس لگوانا تھا, اس کو جو ہے نا اس کے لیے آئینی ترمیم کر دی, ایج لمٹ بڑھا دی جسٹس یعقوب کے لیے. باقی بھی جو پہلی دوسری تیسری ہیں وہ ساری فنڈامنٹل رائٹس کو, بنیادی حقوق کو کرب کرتی تھی, روکتی تھی.